बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए के साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, सियासी सूरत हाल बहुत बदलती जा रही है, बड़ी तेज़ी से इस्लामाबाद में कट हो रहा है। मैंने पहले भी आपको ब्लॉग में गुज़िश्ता रोज़ बताया था। आज उसके असरात पता लग रहे हैं कि पावर शेयरिंग का फार्मूला तय हो गया और जल्द हुकूमत बन जाएगी, क्योंकि धमकी कारामद साबित हो गई। उनको कहा गया था बना ले, नहीं तो फिर मामला गड़बड़ हो जाएगा। इसी तरह कमिश्नर साहब का ज़मीर जागा या जगाया गया, ये सवाल भी अभी तक ज़िंदा सलामत है। और फिर एक बात ये सामने आई है कि 2 साल की वजारत उज़्मा की ऑफ़र हुई थी, मैंने ठुकरा दी। ये किसने कहा? फिर एक और सवाल पैदा हो गया है कि शेर अफजल मरवत के घर छापा क्यों मारा गया, और उनके बारे में बाकायदा जवाब तलब किया गया और अदालत ने बड़ी नाराज़गी का इजहार किया। ये सारी चीज़ें जो है ये भी डिस्कशन करूँगा। और इसमें एक बड़ा सवाल ये है कि क्या अगर हालात ऐसे ही रहे तो सदर ममलकत जो है वो कौमी असम्बली को तहलील कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। इन तमाम चीज़ों की आगाही आपको दूंगा, तफसीलात से बात करूंगा। लेकिन पहले आपसे गुजारिश, आइए उनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना न भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। सदा सलामत रहें। इसी दुआ के साथ बात को आगे बढ़ाते हैं कि हुकूमत बनने जा रही है पावर शेयरिंग फार्मूले के तहत, और ये कहा गया था बनाओ, जो नहीं बना सकते तो फिर कुछ और फार्मूला ढूंढा जाएगा। लिहाजा इस्लामाबाद में जो कट हुआ उसमें कोई मामला तय हो गया और नवाज शरीफ साहब अपने चिल प्रोग्राम के लिए मरी चले गए। इसका मतलब कि मामला बेहतरी की तरफ जा रहे हैं और जल्द हुकूमत बनती नज़र आएगी। अब बात यह है कि जो कमिश्नर साहब थे उन्होंने जो बयान दिया और उसकी तहकीकात की एक कमेटी भी बना दी गई और मामला भी आगे चल रहे हैं, उनको बर्खास्त भी कर दिया गया। और लगता यही है कि फ़िलहाल तो उन्हें OSD बनाया गया, लेकिन हो सकता है वो नौकरी से भी हाथ धो बैठे और फिर उनकी पेंशन का मामला, यानी आखिरी वक्त में किन मुश्किलात में सामने हुए, उनके पीछे क्या था, आगे क्या था, ये सारी चीज़ें जो अभी तहकीकात के बाद निकलेंगी। लेकिन फ़िलहाल ये सवाल जो है पूरी कौम कर रही है कि आखिर उनका ज़मीर जागा या जगाया गया था। इसका जवाब अभी तक कौम को नहीं मिल सका। दोनों जानिब से मुख्तलिफ राय दी जा रही हैं और शोर मचा हुआ है, एक सोशल मीडिया पे एक हंगामा आ रही है, बिना ये सोचे समझे कि इससे मुल्क को मिलत की जो तौक़ीर है उसमें कमी हो रही है। बहरहाल अब अगली बात करते हैं कि जी हालात जो है वो ऐसे हो गए हैं कि जब सब मिल के बैठे, सिर जोड़ के बैठे और कुछ फार्मूला ममलकत को आगे बढ़ाने का निकालें और अवामी रिलीफ के लिए निकालें, क्योंकि किसी के पास अक्सरियत नहीं है। मिल के ही हुकूमत चलानी पड़ेगी, मिल के ही आगे चलना पड़ेगा और अपोजिशन को भी मजबूती से अपना किरदार अदा करना पड़ेगा, जो भी अपोजिशन बने। अच्छा, अदालत से रुजू किया था शेर अफजल मरवत ने, तो मोहसिन अख्तर कियानी ने, जस्टिस ने बड़ा सख्त रिमार्क दिए कि ये क्या बात हुई। शेर अफजल मरवत जो हैं एक कानूनदान हैं, एक सियासी लीडर हैं और अब कौमी असम्बली के रुकन भी हैं, लेकिन बग़ैर बताए बग़ैर वारंट उनके घर छापा मारा गया। शेर अफजल मरवत ने कहा जी मुझे लग रहा था कि ये मामला गड़बड़ हो जाएगा, तो 2 ही फैसले थे, या मैं दरगुजर करके दाएं बाएं हो जाऊं, या फिर मैं फायरिंग करूंगी जो लोग बग़ैर बताए दीवारें फांद के अंदर घुसे हैं। और ये वाक़या जो है किसी छोटे मोटे इलाके का नहीं है, ये जनाब ये इस्लामाबाद का वाक़या है। तो इस्लामाबाद के वाक़े में भी अगर ऐसा होना है, इस्लामाबाद जैसे मुल्क शहर में भी ऐसा होना है और एक रुकन कौमी असम्बली के घर में इस तरह रात के अंधेरे में घुसना है, तो फिर क्या होगा। तो जस्टिस कियानी ने बहुत सख्त रिमार्क दिए और IG इस्लामाबाद से जवाब तलब किया और उन्होंने कहा अगर वो नहीं अपने आप को मतलब बदल सकते तो फिर उनको बदल दिया जाए। तो ये सारी बातें सामने हुई क्योंकि उन्होंने शिकायत की थी शेर अफजल मरवत ने कि मुझे लग रहा था कि अगर मैं पकड़ा जाऊं घर से तो कहीं लापता अफराद की फहरिस्त में मेरा नाम ना आ जाए, इसलिए मैंने वहाँ से निकलना पसंद किया और मैं वहाँ से फ़रार कर गया। अब अदालत से मैं इंसाफ मांगता हूँ। बहरहाल उन्होंने मुख्तलिफ नोटिस जारी कर दी और लोगों को तलब कर लिया, IG से भी जवाब तलब कर लिया। अब अगली बात यह है कि पावर शेयरिंग, तो पावर शेयरिंग 2 पार्टियों में हो गया मसला मसाइल। उधर वो जो है PTI वाले जो है उनकी शिरकत जो है वो चलेगी वहाँ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में, तो मामला वहाँ भी है। अभी वहाँ भी बगावत की खबरें आ रही हैं कि वहाँ भी वो लोग शामिल नहीं होना चाहते जो आज़ाद। वो कहते हैं हम सियासी लोग हैं, हम सियासी पार्टी में शामिल होना चाहते हैं, हम किसी मजहबी पार्टी में किसी मजहबी टाइटल के साथ आगे सियासत नहीं करना चाहते। लेकिन मजबूरी है, अब क्या किया जाए, ये जाना तो पड़ेगा। देखना ये है कि कितने लोग
اپنی گرفتاری پیش کرتے ہیں، یعنی جاتے ہیں اس پارٹی میں اور کتنے نہیں جاتے، کیونکہ جب تک یہ ضم نہیں ہوں گے اس میں، جب تک بات نہیں بنے گی، صرف اتحاد سے بات نہیں بن سکتی۔ پھر یہ ان کا خیال ہے کہ مخصوص نشستیں مل جائیں گی، تو یہ بھی نہیں، اگر اس پارٹی نے پہلے سے کوئی لسٹ دی ہوئی ہوگی تو ہوگی، ورنہ بعد میں نہیں ملیں گی، تو یہ غلط فہمی بھی دور ہو جائے گی۔ اب بات آتی ہے کہ جی کیا یہ 2 سال کی جو وزارت عظمیٰ کی آفر دی گئی تھی وہ کس کو دی گئی تھی؟ تو ایک فارمولہ چل رہا تھا، وہ جو پاور شیئرنگ کا، اس میں تھا 2 سال اور 3 سال، جس کے بعد جتنی نشستیں وہ 3 سال اور جو اس کے بعد کم ہے وہ 2 سال۔ تو پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی باری تھی، تو یہی کہا جا رہا تھا۔ بلاول بھٹو زرداری نے ٹھٹھا میں خطاب کرتے ہوئے کہا ہے، اپنے جشن جو فتح کا جشن منایا تھا اس میں کہا ہے کہ جناب مجھے 2 سال کی دیر سے وزارت عظمیٰ، لیکن میں نے ٹھوکر مار دی، میں ایسی وزارت عظمیٰ نہیں لینا چاہتا، میں عوام کی طاقت سے لوں گا اور 2028-29 میں لوں گا عوامی طاقت سے۔ پنجاب کو بھی ہم فتح کریں گے اور باقی بھی وفاقی حکومت بھی عوامی طاقت سے لیں گے۔ تو بہرحال میں نے ٹھکرا دی ہے۔ اب پارٹی جو فیصلہ کر رہی ہے، جس طرح وہ کہتے ہیں، نہ میں وزارت کے حق میں ہوں نہ میں وزارتوں کے حق میں ہوں، لیکن بہرحال جو ہماری سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی فیصلہ کرے گی اس پہ عمل درآمد ہوگا۔ تو بہرحال جو ایک سلسلہ طے ہو گیا، کیونکہ مملکت کے اجتماعی مفاد میں اور قومی مفاد میں یہ فیصلہ کر لیا گیا کہ حکومت بنائی جائے اور ملک کو کسی جمہوری پٹری پہ چڑھایا جا سکے۔ ڈیڈ لاک کا خاتمہ ہو چکا ہے، ڈیڈ لاک ختم ہو گیا، تو اب یہ معاملات آگے تھے۔ اب ایک سوال یہ ہے کہ اگر یہی حالات رہے تو جو دھمکی آئی تھی کہ 72 گھنٹے میں بناؤ نہیں تو قومی حکومت، تو اس میں یہ بھی ایک سوال آ رہا ہے، ایک مطلب خاص حلقے سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اگر ایسا نہ ہوا تو صدر مملکت عارف الوی اسمبلی توڑ دیں گے۔ تو جناب یہ بالکل مفروضوں پہ، اس لیے کہ 18ویں ترمیم کے بعد ایسا چانس ہے ہی نہیں، ان کے پاس کوئی ایسا اختیار نہیں ہے کہ وہ اسمبلی توڑ دیں۔ تو لہٰذا یہ صرف ایسا ہی ہے، چونکہ افراتفری ہے اور ابھی پتہ نہیں لگ رہا کہ کو حکومت کون بنائے گا، کیا ہوگا، کیسے ہوگا، تو اس سلسلے میں یہ افواہوں کا بازار گرم ہے اور اسی میں ساری باتیں چل رہی ہیں، اسی میں پریس کانفرنسز ہو رہی ہیں، اسی میں وہ بیلٹ پیپر کی باتیں بھی آ گئی۔ تو اصل لوگ چاہتے ہیں کہ پاکستان کا سسٹم جو ہے وہ چل نہ سکے، تباہ ہو جائے، اور میں بار بار یہی کہہ رہا ہوں کہ نہیں، یہ ڈیڈ لاک بھی ختم ہونا چاہیے، اجتماعی کاز پہ سب کو اکٹھا ہونا چاہیے اور مل کے چلنا چاہیے اور سوچ کے بڑھنا چاہیے۔ کیوں کہ سب پہ ذمہ داری، جس کو ووٹ دیا گیا وہ چاہے 1 سیٹ والا ہے چاہے وہ 100 سیٹ والا ہے، سب پہ برابر کی ذمہ داری ہے کہ وہ عوام نے ان کو مینڈیٹ دیا ہے، وہ منتخب لوگ ہیں۔ تو پارلیمنٹ میں جا کے اس کی باقاعدہ ایک دوسرے کے خلاف لڑائی کرے، جھگڑا کرے، قانونی ترامیم کرے، جو بھی کرنا ہے ملک و قوم کی بہتری کے لیے مل کے کریں۔ اگر مل کے نہیں کریں گے تو پھر معاملات جو ہے کسی اور طرف نکل جائیں گے، اور بہت جگہ ہسائی ہو چکی۔ تو مملکت کے بنے، یعنی بھی پاکستانی پاکستان کے بنے اور پاکستان کے لیے جیے، پاکستان کے لیے مرے، کیونکہ پاکستان نے ہی ہمیں شناخت دی ہے۔ آج اتنے ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔